बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। जो लास्ट इमरान खान साहब के साथ मुलाकात हुई थी परसों, उस मुलाकात में तो इमरान खान के साथ बहुत बड़ा एक हाथ हुआ। इमरान खान के साथ हाथ ये हुआ कि इमरान खान साहब ने बैरिस्टर गौहर साहब थे और फैसल चौधरी साहब थे, खालिद यूसुफ चौधरी साहब थे और काजी अनवर साहब थे और एक और थे, 5 लोग थे ये। इमरान खान साहब ने ना उसमें कहा था कि आप लोगों ने जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने जाके बताना है कि सिविल नाफरमानी की कॉल बरकरार है और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कहें कि आप रेमिटेंसेस भेजना बंद कर दें। बाहर गौर साहब ने आके गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि सिविल नाफरमानी पे बात ही नहीं हुई, जो कि उन्होंने बहुत बड़ा झूठ बोला। और इमरान खान के साथ इससे बड़ी मैं समझता हूँ बेवफाई नहीं हो सकती, गद्दारी नहीं हो सकती। इमरान खान के साथ इससे बड़ा धोखा नहीं हो सकता कि इमरान खान अंदर जो बात कैटेगोरिकल कहे। इमरान खान ने 2 चीज़ें कहीं कैटेगोरिकल, और उन दोनों चीज़ों पे इमरान खान के साथ बड़ा इख्तलाफ जो है वो अमली तौर पे में नज़र आ रहा है बैरिस्टर गौहर साहब का। पहला, इमरान खान साहब ने 2 चीज़ें कहीं कि इन मुज़ाकरात से ना तो सिविल नाफरमानी की तहरीक के ऊपर कोई असर पड़ना चाहिए और ना ही कोई असर पड़ना चाहिए 26 नवंबर के ऊपर। इन दोनों चीज़ों के ऊपर सरेंडर कर चुके हैं बैरिस्टर गौहर साहब। 26 नवंबर वाली इस्तग़ासा की जो समाअत थी 23 दिसंबर वाली, उसमें बैरिस्टर गौहर साहब गए ही नहीं, बाद में गए, हाज़िरी लगा दी। और ना पीटीआई के एमएनएस गए, ना एमपीएस गए, कोर कमेटी गई, ना उनकी मरकज़ी लीडरशिप गई, कोई भी नहीं गया। इमरान खान ना वो वीडियो पैगाम जारी कर सकता है, ना वो किसी से कम्युनिकेट कर सकता है, तो इन्हीं के ज़रिए उसने कम्युनिकेट करना है। दूसरा, इमरान खान की मजबूरी ये है कि वो बैरिस्टर गौहर साहब को अब हटाना आसान नहीं है। बैरिस्टर गौहर साहब को हटाते हैं तो मखसूस नशस्तों वाला केस वाला मामला कमज़ोर होता है और इलेक्शन कमीशन में बहुत से केसेस हैं, मामलात हैं, वो कमज़ोर होते हैं। जो एक बाहर एक सिस्टम है पार्लिमानी पार्टी वाला और पार्टी चेयरमैन वाला, और उसमें मसाइल होते हैं और वो बहुत सारे इमरान खान के लिए इश्यूज़ हो जाएंगे। फिर इस मौके के ऊपर उनको हटाते हैं तो मसला ये बन जाएगा कि सारा फोकस फिर पीटीआई की इंटरनल चीज़ों के ऊपर, मीडिया का और सोशल मीडिया का चला जाएगा और एक नया मसला बन जाएगा। तो इमरान खान बहुत बुरे तरीके से फंस चुके हैं बैरिस्टर गौहर साहब के मसले में और सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब के मामले में। अच्छा, एक ये वाला। दूसरा, इमरान खान ने कहा कि जाके ये पैगाम दे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, वो भी नहीं दिया बैरिस्टर गौहर साहब ने, बल्कि यहाँ तक कहा कि इस पर तो बात ही नहीं हुई। मतलब इससे ज़्यादा लग़ बात क्या हो सकती है, झूठ क्या हो सकता है कि अंदर बात हो रही है, इमरान खान कह रहे हैं कि इस पर जाके, वो कहते हैं बात ही नहीं हुई। ख़त्म हो गई ना बात सर, फिर क्या रह गया पीछे। और अच्छा, एक लम्हे के लिए हम कह देते हैं कि यार ये एक पॉइंट ऑफ व्यू बाहर मुज़ाकराती कमेटी का तो नहीं, यानी पीटीआई के फैसला साज, बार बार मुझे वजाहत करनी पड़ती है कि पीटीआई में फैसला साज 5 हैं इस वक्त, 6ठा नाम नहीं है। अली मीन गंडापुर साहब हैं, बैरिस्टर गौहर साहब हैं, सलमान अकरम राजा साहब हैं, उमर अयूब साहब हैं, शिबली फराज साहब हैं। ये 5 पीटीआई के फैसला साज हैं, 6ठा नाम नहीं है। जब भी कहते हैं कि पीटीआई की बाहर की क़यादत कंप्रोमाइज़ है तो उससे मुराद ये 5 लोग होते हैं। लेकिन बदकिस्मती इमरान खान की देखें कि वो खुश नसीब इमरान खान जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे पॉपुलर लीडर है, उसकी बदकिस्मती देखें कि उसकी बाहर पार्टी का स्ट्रक्चर जो है वो गिर गया है, ख़त्म हो गया है। जिसको भी उसने ज़िम्मेदारी दिया उसने उसकी पीठ में छुरा घोंपा है। और अभी भी आप देख लें, अब इमरान खान साहब से आज अगर मुलाकात होती है मुज़ाकराती टीम की, तो इम्पॉर्टेंट ये है कि वो बाहर आके क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। अच्छा, उसमें यह है कि अगर अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और साहबजादा हामिद रज़ा साहब जाते हैं मुज़ाकरात करने वालों में, तो ये बात यकीनी है कि ये बाकी जो 5 हैं ये डर भी जाते हैं, अगर कंप्रोमाइज्ड भी अगर हैं, बुज़दिल भी हैं, जो भी इनका मसला है। तो इनमें 2 नाम ऐसे हैं, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और साहबजादा हामिद रज़ा साहब, जो ठोक बजा के वहाँ बाहर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और कहेंगे कि इमरान खान का ये पैगाम है और उनको कोई मसला नहीं होगा, वो कंप्रोमाइज़ नहीं होंगे। बाकियों का तो फिर मसले आपको पता ही हैं। तो ये वाला एक है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। और इसमें क्या वो आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, क्या बात करते हैं। अब अगर जाके इमरान खान साहब को कायल करते हैं कि खान साहब वो चीज़ें बेहतर तरीके से आगे बढ़ रही हैं, थोड़ा सा मेहरबानी करें, मौखर कर दें सिविल नाफरमानी की कॉल, तो क्या ऐसा हुकूमत ने अब तक किया है कि इमरान खान मौखर कर दे? हुकूमत तो उल्टा वो मजाक उड़ा रहे हैं हुकूमत के लोग। तलाल चौधरी को उन्होंने छोड़ दिया हुआ है, तातार को छोड़ दिया हुआ है कि जाओ जाके चढ़ जाओ पीटीआई के ऊपर और बेइज्जत करो इनको। अगर पीटीआई को किसी बात पे नरमी दिखानी चाहिए तो वो इमरान खान की रिहाई पे दिखानी चाहिए। इमरान खान की रिहाई के अलावा सब भी रिहा हो जाएं तो अब वो मैटर नहीं करते ना, मतलब इसलिए मैटर नहीं करते, यानी ज़ाहिर है उनकी फैमिलीज़ के लिए तो बहुत बड़ा रिलीफ होगा।
پاکستانیوں کے لیے بھی ایک اچھی خبر ہوگی کہ بے گناہ قیدی جو ہیں وہ رہا ہو رہے ہیں، پی ٹی آئی کے لیے بھی اچھی خبر ہوگی، لیکن میں اس نظام کے لیے کہہ رہا ہوں میٹر نہیں کرتے نا. مطلب یاسمین راشد صاحبہ باہر آ بھی جائیں، اعجاز چودھری صاحب آ بھی جائیں، محمود الرشید صاحب، عمر سرفراز چیمہ صاحب آ بھی جائیں اور وہ ایجیٹیشن کرنا بھی چاہیں، تو ان لوگوں کے ساتھ کریں گے؟ یہ جو 5 فیصلہ ساز ہیں نہیں کر سکتے نا، ناممکن ہے نا. وہ جب وہ سودا کر چکے ہیں تو ختم ہو گئی نا بات. تو اس لیے میٹر صرف عمران خان کا باہر آنا کرتا ہے، اس نظام کو اسی سے فرق پڑے گا، اس چیز کے علاوہ فرق نہیں پڑے گا. تو اس لیے امپورٹنٹ ہے یہ ملاقات. جو لاسٹ عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی پرسوں، اس ملاقات میں تو عمران خان کے ساتھ بہت بڑا ایک ہاتھ ہوا عمران خان کے ساتھ. عمران خان کے ساتھ ہاتھ یہ ہوا کہ عمران خان صاحب نے بیرسٹر گور صاحب کو، بیرسٹر گور صاحب تھے اور فیصل چودھری صاحب تھے، خالد یوسف چودھری صاحب تھے اور قاضی انور صاحب تھے اور ایک اور تھے، 5 لوگ تھے یہ. عمران خان صاحب نے نا اس میں کہا تھا کہ آپ لوگوں نے جا کے پریس کانفرنس کرنی ہے اور پریس کانفرنس میں آپ نے جا کے بتانا ہے کہ سول نافرمانی کی کال برقرار ہے اور اوورسیز پاکستانیوں کو کہیں کہ آپ ریمیٹنسز بھیجنا بند کر دیں. باہر گور صاحب نے آ کے گفتگو کی اور انہوں نے کہا کہ سول نافرمانی پہ بات ہی نہیں ہوئی، جو کہ انہوں نے بہت بڑا جھوٹ بولا. اور عمران خان کے ساتھ اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں بے وفائی نہیں ہو سکتی، غداری نہیں ہو سکتی. عمران خان کے ساتھ اس سے بڑا دھوکہ نہیں ہو سکتا کہ عمران خان اندر جو بات کیٹیگوریکل کہے. عمران خان نے 2 چیزیں کہیں کیٹیگوریکل، اور ان دونوں چیزوں پہ عمران خان کے ساتھ بڑا اختلاف جو ہے وہ عملی طور پہ میں نظر آ رہا ہے بیرسٹر گوہر صاحب کا. پہلا، عمران خان صاحب نے 2 چیزیں کہیں کہ ان مذاکرات سے نہ تو سول نافرمانی کی تحریک کے اوپر کوئی اثر پڑنا چاہیے اور نہ ہی کوئی اثر پڑنا چاہیے 26 نومبر کے اوپر. ان دونوں چیزوں کے اوپر سرنڈر کر چکے ہیں بیرسٹر گوہر صاحب. 26 نومبر والی استغاثہ کی جو سماعت تھی 23 دسمبر والی، اس میں بیرسٹر گوہر صاحب گئے ہی نہیں، بعد میں گئے، حاضری لگا دی. اور نہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز گئے، نہ ایم پی ایس گئے، کور کمیٹی گئی، نہ ان کی مرکزی لیڈرشپ گئی، کوئی بھی نہیں گیا. عمران خان نہ وہ ویڈیو پیغام جاری کر سکتا ہے، نہ وہ کسی سے کمیونیکیٹ کر سکتا ہے، تو انہی کے ذریعے اس نے کمیونیکیٹ کرنا ہے. دوسرا، عمران خان کی مجبوری یہ ہے کہ وہ بیرسٹر گوہر صاحب کو اب ہٹانا آسان نہیں ہے. بیرسٹر گوہر صاحب کو ہٹاتے ہیں تو مخصوص نشستوں والا کیس والا معاملہ کمزور ہوتا ہے اور الیکشن کمیشن میں بہت سے کیسز ہیں، معاملات ہیں، وہ کمزور ہوتے ہیں. جو ایک باہر ایک سسٹم ہے پارلیمانی پارٹی والا اور پارٹی چیئرمین والا، اور اس میں مسائل ہوتے ہیں اور وہ بہت سارے عمران خان کے لیے ایشوز ہو جائیں گے. پھر اس موقع کے اوپر ان کو ہٹاتے ہیں تو مسئلہ یہ بن جائے گا کہ سارا فوکس پھر پی ٹی آئی کی انٹرنل چیزوں کے اوپر، میڈیا کا اور سوشل میڈیا کا چلا جائے گا اور ایک نیا مسئلہ بن جائے گا. تو عمران خان بہت برے طریقے سے پھنس چکے ہیں بیرسٹر گوہر صاحب کے مسئلے میں اور سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب کے معاملے میں. اچھا، ایک یہ والا. دوسرا، عمران خان نے کہا کہ جا کے یہ پیغام دیں اوورسیز پاکستانیوں کو، وہ بھی نہیں دیا بیرسٹر گوہر صاحب نے، بلکہ یہاں تک کہا کہ اس پہ تو بات ہی نہیں ہوئی. مطلب اس سے زیادہ لغو بات کیا ہو سکتی ہے، جھوٹ کیا ہو سکتا ہے کہ اندر بات ہو رہی ہے، عمران خان کہہ رہے کہ اس پہ جا کے وہ کہتے ہیں بات ہی نہیں ہوئی. ختم ہو گئی نا بات سر، پھر کیا رہ گیا پیچھے. اور اچھا، ایک لمحے کے لیے ہم کہہ دیتے ہیں کہ یار یہ ایک پوائنٹ آف ویو باہر مذاکراتی کمیٹی کا تو نہیں، یعنی پی ٹی آئی کے فیصلہ ساز. بار بار مجھے وضاحت کرنی پڑتی ہے کہ پی ٹی آئی میں فیصلہ ساز 5 ہیں اس وقت، 6ٹھا نام نہیں ہے. علی امین گنڈاپور صاحب ہیں، بیرسٹر گوہر صاحب ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، عمر ایوب صاحب ہیں، شبلی فراز صاحب ہیں. یہ 5 پی ٹی آئی کے فیصلہ ساز ہیں، 6ٹھا نام نہیں ہے. جب بھی کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی باہر کی قیادت کمپرومائز. جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.